प्राइम मिनिस्टर साहब, बड़ी हलचल मची हुई है कल से वीडियो आने के बाद से। ये वीडियो पहले कहाँ पर थी? कुछ टाइमिंग के ऊपर बड़ा एतराज़ कर रहे हैं अपोजिशन जमातें कि ये पहले कहीं पर थी और अब अचानक से आ गई। और दूसरा ये भी शो किया जा रहा है कि शायद ऐसे मौके पर रिलीज़ करके इदारों को दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है। मज़ीद फर्दर क्या एक्शन होने जा रहा है? क्या आपका कॉमेंट है इस वीडियो पे? पहली चीज़ तो मुझे बड़ा अफसोस से कहना पड़ता है कि जो भी ये सवाल कर रहे हैं उनको सबसे पहले तो एक सवाल करना चाहिए कि क्या यहाँ सियासतदानों के ज़मीरों का सौदा होता है या नहीं होता। सवाल तो ये है, क्या पैसा चलता है लोगों के ज़मीर ख़रीदने पे, रिश्वतें देने पे? और वो लोग जो कि मुल्क की लीडरशिप है, यानी आपके एमपीज़ और ये जो आपके सेनेटर्स हैं, ये मुल्क की लीडरशिप है। तो जो रिश्वत दे के सेनेटर बनता है और वो जो एमपीज़ अपने ज़मीर बेचते हैं, यानी सवाल तो ये है सबसे बड़ा। और पहले अगर ये सवाल अगर लोग पूछें कि ये क्या अभी हुआ है, ये 30 साल से हो रहा है, इसमें सबको पैसा मिलता है और लीडरशिप को पैसा मिलता है। और मुझे कैसे पता है? क्योंकि मुझे खुद पैसे की ऑफ़र आई हुई है। मुझे पहले 5 साल पहले जब हमारा सेनेट का इलेक्शन था, उन्होंने हमें पैसे की ऑफ़र की, तब मुझे पता चला कि ये तो ऊपर ये क्यों नहीं, जब एक पॉलिटिकल लीडरशिप को पता है कि पैसा चलता है, इन्होंने क्यों नहीं कोशिश की चेंज करने की? क्योंकि ये खुद पैसे बनाते हैं इसमें से। और ये जो सारी हमारी जमहूरियत की नफ़ी है, ये कौन सी जमहूरियत है कि आप पैसे बना के दे के सेनेटर बन जाए? और ये कौन से मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं जो कि पैसे लेके अपनी वोट बेचें? तो ये तो जमहूरियत की नफ़ी हो गई। और ये सवाल पूछना कि वीडियो मेरे पास थी, मेरे पास अगर ये वीडियो होती तो वो जो हमने 20 लोग निकाले थे, उन्होंने 2 ने तो मेरे पे केसेस किए होते, मैं अदालत में क्यों ना ये वीडियो ले जाता अगर मेरे पास होती। हमारा वकील जो 2 साल से जब जा रहा है अदालत में, तो वो वीडियो दिखा देता, केस ही ख़त्म हो जाता अगर मेरे पास ये होती पहले। सवाल ये नहीं है, फिर से मैं कहता हूँ, इन लोगों ने ये चोर जो अपने आप को सियासतदान कहते हैं, ये जो पीडीएम के अंदर ये जो सारी अपनी चोरी बचाने के लिए यूनियन बनी हुई है, इन सारों से सवाल ये पूछना चाहिए कि जब आपको पता था 30 साल से, तो मैं तो बाद में आया हूँ, 30 साल से आपकी पार्टी पावर में है, क्यों नहीं आपने इसको रोकने की कोशिश की? प्राइम मिनिस्टर साहब ये बताइएगा कि आप अभी आपने आप चीज़ों को छुपाने पे बिलीव नहीं करते, सारी रिपोर्टें आप मंजर पे ले आते हैं। ये आप कई दफ़ा फरमा चुके हैं, कह चुके हैं कि मुझे ऑफ़र हुई थी माजी में, तो आज ये बता दें कि वो ऑफ़र किसने की थी, कौन सी सियासी जमात थी, कौन सा फ़र्द था, ताकि उसका भी चेहरा सबके सामने आ जाए जो आपके पास गया और पैसे लेके ऑफ़र की कि सेनेट की सीटें बेची जा सकती हैं, खरीदी जा सकती हैं। मुझे एक आदमी ने ऑफ़र नहीं की, कई लोगों ने ऑफ़र्स भिजवाई कि अगर आप हमें इस सेनेट की सीट दे दें तो कई हम इतना पैसा देने के लिए तैयार हैं, आप शौकत खान हमें दे दें। इस तरह की ऑफ़र्स होती है। अच्छा, एक मिनट सुन ले, देखें, एक ने नहीं दी, कईयों ने दी हैं। और ये मुझे नहीं मिलती, मेरे और लोगों को जो और मेरे मसलन जो समझते हैं ना पार्लियामेंट्री बोर्ड में है, उनको भी लोग पैसे ऑफ़र करते हैं कि जनाब अगर सेनेटर बना देती थी। इस वक्त बलूचिस्तान में एक सेनेटर बनने का जो रेट जा रहा है 50 करोड़ से 70 करोड़ पे जा रहा है, कि एक सेनेटर बनने के लिए तकरीबन 50 से 70 करोड़ रुपए वो खर्च करेंगे बनने के लिए। तो मुझे बताएं कि उन्होंने क्या बलूचिस्तान की, वो जो इतना पैसा खर्च करेगा वो कोई हातम ताई तो नहीं है, वो आके पैसा बनाएगा। तो पैसा किससे बनाएगा? पाकिस्तानी अवाम की खाल खींचेगा, पाकिस्तान का खून चूसेगा, इस तरह ही पैसा। कोई वो 70 करोड़ रुपया, कोई 50 करोड़ रुपया ऐसे तो नहीं खर्च करता। प्राइम मिनिस्टर साहब ये बताइएगा, प्राइम मिनिस्टर साहब ये बताइएगा, अभी आपने जिस कादिर ने वीडियो का जिक्र किया, सर ये इसमें जो जिन्होंने पैसा लिया, जिन्होंने दिया, वो तो सामने आ गए। इसके नतीजे में जो सेनेटर्स मुंतखब हुए, आपने तो कल कार्रवाई की और अपने वज़ीर कानून को आपने हटा दिया, लेकिन इसके नतीजे में जो सेनेटर्स मुंतखब हुए, आपको नहीं लगता कि इलेक्शन कमीशन को उनके खिलाफ आर्टिकल 62-63 की कार्रवाई करनी चाहिए? और साथ ही सर, इस वीडियो के आने के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने आपको उनसे सियासत सीखने का मशवरा दिया, इस पर भी कमेंट करते सर। देखें, इसमें जो ये इनकी जो लीडरशिप है दोनों मेन पार्टीज़ की और फजलुर रहमान, ये सबको पता है कि
پیسہ چلتا ہے اور فضل الرحمان تو سب سے زیادہ پیسہ بنایا اس نے. اس کی پارٹی میں تو وہ سینیٹر بن گئے جو JUI میں نہیں تھے, وہ باہر سے آ کے سینیٹر بن جاتے ہیں. کیسے بنتے ہیں؟ سوال تو ان کے اوپر کرنا چاہیے. اور دیکھیں اس وقت سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ سینٹ الیکشن آ رہا ہے. اب کیا ہمیں جب پتہ ہے کہ یہ پیسے کی پوری ایک سیاستدانوں کی منڈی لگی ہوئی ہے, ریٹس فکس ہو رہے ہیں, تو کیا ہم نے اسی سسٹم کے تحت الیکشن کروانا ہے؟ جب یہ دونوں پارٹیز نے چارٹر آف ڈیموکریسی میں واضح کہا تھا, ان کے چارٹر میں لکھا ہوا ہے کہ اوپن بیلٹ ہونی چاہیے. پچھلی باری یہ نون لیگ نے بار کہا کہ جب اوپن بیلٹ ہونا چاہیے, میں نے تائید کی نون لیگ کہ ہاں جی اوپن بیلٹ ہونا چاہیے. آج یہ کیوں پیچھے ہٹ گئے ہیں؟ میں تو یہ سوال پوچھ رہا ہوں. جب پتہ ہے اب اصل ایشو یہ ہے سینٹ الیکشن, بعد میں تو تفتیش کرتے رہیں. ایشو یہ ہے کہ کیا سینٹ الیکشن ہم نے اسی کرپٹ سسٹم کے ذریعے لڑنا ہے یا ٹرانسپیرنسی لے کے آنی؟ یہ سارا ایشو ہے بس. اچھا پرائم منسٹر صاحب, پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ کل بھی کیبنٹ نے گندم اور چینی امپورٹ کرنے کی بات کی ہے اور اس کی اجازت بھی دی ہے. زرعی ملک ہونے کے باوجود ہم چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں کھانے پینے کی. ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ کنسٹرکشن کے اوپر آپ نے پورا زور لگایا, اس کے نتائج تو سامنے آئے, لیکن اب زراعت کے اوپر بھی آپ میٹنگز کر رہے ہیں. سر ہم جہاں بھی جاتے ہیں لوگ ہم سے کہتے ہیں آپ وزیر اعظم سے بات کرتے ہیں تو ان سے پوچھیں اتنی مہنگائی کیوں ہوئی؟ سر یہ اس حوالے سے ذرا عوام کے جو خدشات ہیں اس پر ذرا جواب دیں. یہ بالکل ٹھیک بات ہے آپ کی. مہنگائی کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ جب روپیہ گرتا ہے, جب ڈالر کے منسبت روپیہ گرتا ہے تو وہ مہنگائی بڑھنی ہوتی ہے. کیوں؟ ساری چیزیں جو باہر سے آپ آتی ہیں وہ مہنگی ہو جاتی ہیں. جب پیپلز پارٹی آئی 2008 میں تو تب روپیہ گرا, تب 25% روپیہ گرا, 25% تک مہنگائی چلی گئی. آپ اٹھا کے دیکھ لیں 2008-9 میں آج سے بہت زیادہ مہنگائی ہوئی کیونکہ روپیہ گرا تھا 25%. ہماری باری 24.5% روپیہ گرا جب ہم آئے. اور وہ روپیہ کیوں گرتا ہے؟ کیونکہ جب آپ کی امپورٹس اوپر چلی جاتی ہیں, ایکسپورٹس نیچے چلی جاتی ہیں, ڈالر زیادہ ملک سے باہر جا رہے ہوتے ہیں بجائے اندر آنے کے, روپیہ گر جاتا ہے. روپے کی ڈالر کی شارٹیج ہوتی ہے, وہ ڈالر اوپر روپیہ نیچے. جب روپیہ نیچے گرتا ہے, تیل مہنگا, تیل مہنگے کے مطلب ساری ٹرانسپورٹ مہنگی, اس کا مطلب بجلی مہنگی, آدھی بجلی تیل سے بنتی ہے, گیس آدھی گیس باہر سے امپورٹ ہوتی ہے وہ مہنگی, اس کے بعد دالیں مہنگی, 70% دالیں باہر سے آتی ہے وہ مہنگی, گھی وہ باہر سے آتا ہے گھی مہنگا, اور پھر جب باہر کی قیمتیں بڑھتی ہیں پھر مہنگی, پٹرول کی قیمت بڑھے پھر مہنگی. یعنی جو مہنگائی ہے, اگر آپ کا آج اللہ کرے ہماری ایکسپورٹس بڑھنی شروع ہو جائیں, جو بڑھنی شروع ہو گئی ہیں, اور ہم امپورٹس سے زیادہ ایکسپورٹ شروع کر دیں تو ہمارا روپیہ مضبوط ہوگا, مہنگائی کم ہو جائے گی. سو یہ یاد رکھیں کہ یہ سب سے بڑی وجہ. دوسری وجہ بدقسمتی سے یہ تھی کہ ہماری 2 بارشیں موسم کی تبدیلی کی وجہ سے غلط ٹائم پہ آ گئی. تو جو ہماری گندم ہونی تھی اچھی بلی, وہ ہماری بارانی گندم کم ہوئی, تو جب اس کی کم ہوئی تو امپورٹ کرنی پڑ گئی. اچھا خان صاحب, ایک تو ویڈیو آنے سے آپ کے موقف کی تائید ہو گئی کہ جو ہارس ٹریڈنگ ہے وہ ہوتی ہے, ساتھ ساتھ جو ہے اپوزیشن جو ہے وہ کہتی ہے کہ آپ کے جو اراکین اسمبلی ہیں وہ انٹیکٹ نہیں ہے, اس لیے آپ لوگ جو ہے اوپن بیلٹ سے انتخاب کرنا چاہتے ہیں. سیکنڈلی لاء منسٹر کو سیک کر دیا, جو باقی لوگوں کے نام آ رہے ہیں جس طرح پرویز کھٹک صاحب, اور کہا گیا کہ وہاں پر اسپیکر ہاؤس کے اندر سارا معاملہ ہوا, تو ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی کا پلان ہے؟ یہ ان کا کلیم ہے, انہوں نے پیسے لیے وہ کلیم. جی دیکھیں سب سے بڑی چیز کیا ہے کہ جی ہمارے ممبر جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں, یہ ایشو نہیں ہے. میں 5 سال پہلے تو میرے ممبر آ نہیں جا رہے تھے, میں تو 5 سال سے لگا ہوں اوپن بیلٹ کی. میں تو جب یہ نون لیگ نے کہا کہ اوپن بیلٹ ہونی چاہیے, میں نے تو تب تائید کی ان کی. تو یہ تو اب سے نہیں میں کہہ رہا, جب سب کو پتہ ہے کہ سینٹ کے الیکشن کی ووٹ 30 سال سے سب کو پتہ ہے کہ ووٹ بکتی ہے. میرا سوال یہ ہے کہ انہوں نے کیوں نہیں چینج کرنے کی کوشش کی. اور پھر یہ جو کہنا کہ ہمارے ممبر جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں, یہ یاد رکھیں گورنمنٹ کے لیے زیادہ آسان ہے. ہمارے لیے اپنی جتنے ہماری سیٹیں ہیں ان سے زیادہ ہم لے سکتے ہیں, کیونکہ گورنمنٹ کے پاس پاور ہوتی ہے. اس لیے تو گورنمنٹ میں آ کے کوئی بدلتا نہیں ہے, باہر کہتا ہے گورنمنٹ میں آ کے نہیں کرتے. ہم گورنمنٹ میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ اوپن بیلٹ ہونی چاہیے, جبکہ میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہی لوگ روئیں گے جب کہ دیکھیں جی تحریک انصاف کی سیٹ سے زیادہ مل گئے ہمیں سینیٹرز, یہ لوگ روئیں گے. ابھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کیونکہ ہم زیادہ سیٹیں لے سکتے ہیں. ہم ایک ملک میں چینج لے کے آ رہے ہیں کہ
जब करप्शन ऊपर से शुरू होती है, जब आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप करप्ट होगी, तो क्या थानेदार और पटवारी ठीक हो जाएगा? सर, लाइटर मूड के अंदर सियासी बातें हो गई। आपके सियासी फॉलोअर्स के अलावा क्रिकेट के फॉलोअर्स भी बहुत हैं। 18 साल बाद साउथ अफ्रीका को हमने रावलपिंडी में सर शिकस्त दी। टीम पूरा साल बहुत सारी क्रिकेट उससे खेलनी है। सर, कोई तवज्जो दे रहे हैं सर? मईशत के ऊपर भी आपको अपडेट्स मिलती होंगी, क्रिकेट के ऊपर भी अपडेट्स मिलती होंगी, तो क्या समझ रहे हैं कि सर बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं? पूरा साल पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा क्रिकेट है, अचीवमेंट। देखिए, सच आपको बताऊं तो मुझे क्रिकेट के ऊपर कोई ज़्यादा टाइम नहीं, बल्कि मैंने मैच भी नहीं देखा। मुबारक तो टीम को देता हूं, लेकिन मुझे मैच देखने का मौका नहीं मिला। लेकिन मैं आपको एक चीज़ कहना चाहता हूं, जो बुनियादी स्ट्रक्चर है पाकिस्तान क्रिकेट का, वो ठीक कर लिया। जो मैं बड़ी देर से कह रहा था कि इलाकाई क्रिकेट होनी चाहिए, ये ठीक हो गई। अब इसमें से वो पाकिस्तानी टीमें बनेंगी जो कि वर्ल्ड बीटर्स होंगी। अभी तक हम अच्छी टीम है, हम वर्ल्ड बीटिंग टीम नहीं बन सके अभी तक। उसकी वजह ये है कि हमारा जो बुनियादी क्रिकेट स्ट्रक्चर था वो गलत था। हिंदुस्तान ने अपना स्ट्रक्चर ठीक कर लिया है, हिंदुस्तान एक दुनिया की बेहतरीन टीम बनती जा रही है। हमारा स्ट्रक्चर क्योंकि ठीक नहीं है, हमारा टैलेंट ज़्यादा है, मेरे हिंदुस्तान से बहुत ज़्यादा टैलेंट है यहाँ, लेकिन हम जो हमें जिस तरह की परफॉर्मेंस देनी चाहिए वो हम नहीं दे सकते। तो असल चीज़ ये है कि जो बुनियादी स्ट्रक्चर है वो ठीक करें, वो इन्होंने ठीक कर लिया। अब इसके ऊपर बिल्ड करेंगे, थोड़ा टाइम लगता है, जो टैलेंट पॉलिश होने में 2-3 साल लगते हैं, लेकिन इंशाल्लाह हमारी टीम वर्ल्ड बीटिंग